अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और मोहम्मद ज़रीफ हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल की। आज बड़ा इनिशिएटिव लिया है मौलाना फजल रहमान की जानिब से। मौलाना फजल रहमान ने एक अहम ऐलान किया है, और जैसे कि हुकूमती हलकों में ये कहा जा रहा था कि मौलाना फजल रहमान हमारे साथ हैं, और जो जुडिशल पैकेज लाया जा रहा है उस पैकेज में मौलाना फजल रहमान हुकूमत का साथ देंगे। इसके अलावा 4 मेंबरान पीटीआई के जो है वो भी तोड़ लिए गए हैं। इस हवाले से भी बातें की जा रही थी। जैसे कि ज़रीफ हुकूमती हलकों की जानिब से बुलंद व बाला किस्म के दावे किए जा रहे थे कि अब जुडिशल पैकेज जो है वो मंजूर हो जाएगा, चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की एक्सटेंशन होगी। इस हवाले से बातें की जा रही थी, और एक प्रेस रिलीज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से भी आई जिसमें ये कहा गया कि चीफ जस्टिस के बयान को सियाको सबाक से हटाकर बयान किया गया। चीफ जस्टिस ने कहा अगर किसी को भी जो है एक्सटेंशन मिलती है या फिर कानून बनता है तो उसमें किसी किस्म की कोई आर नहीं। तो इस हवाले से बताएं कि आज मौलाना फजल रहमान ने जैसे कि ऐलान किया कि वो इस किस्म के किसी भी पैकेज में हुकूमत का साथ नहीं देंगे, इसको कैसे देखते हैं? बहुत शुक्रिया राना उस्मान, आपने बात बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि मौलाना फजल रहमान जो हैं उन्होंने आज अपनी वाज़ेह पॉलिसी का ऐलान कर दिया। इस तरह की बातें की जा रही थी कि वो जो है वो हुकूमत का साथ देंगे और जुडिशल पैकेज जो लाया जा रहा है, और मौलाना फजल रहमान के जो बेटे हैं उन्हें एक अहम तरीन तगड़ी वजारत दी जाएगी। और उसके अलावा ये भी कहा जा रहा था कि पी के में जो है वो की जो गवर्नरशिप है वो भी मौलाना फजल रहमान को दी जाएगी, उनके बेटे को या तो वजारत दी जाएगी या जो के पी के की गवर्नरशिप है वो दी जाएगी। और ये भी क्या सराहियाँ थी कि आसिफ अली जरदारी ने जो है वो उनको बुलाया है, और बुलाकर मौलाना को तमाम तर जो मामला हैं वो आसिफ अली जरदारी तय कर रहे हैं। लेकिन जो हक़ाइक़ सामने आए हैं आज, जो मौलाना फजल रहमान ने जिस तरह आप बता दिया कि वो किस सिमत में जा रहा है। अभी उन्होंने पी टी आई की तरफ जाने का तो कोई ऐलान नहीं किया, लेकिन कम अज़ कम एक चीज़ वाज़ेह हो गई है कि वो हुकूमत की तरफ नहीं जा रहे। ये बात भी की जा रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनकी बातचीत हुई है, और उन्होंने जो मौलाना फजल रहमान के हवाले से बताएं कि एक जो ख़बर आ रही है ज़राए से कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा था कि अली अमीन गंडापुर को वज़ारत आला से हटा दें। इनके अलावा कोई भी शख्स जो है वो, अगर आप समझते हैं कि कोई भी शख्स ऐसा इनके अलावा आप अपनी पार्टी का लगा दें, क्योंकि मौलाना और जो अली अमीन गंडापुर है ये एक इलाके से इलेक्शन भी लड़ते रहे, सियासी मुखालफिन भी हैं ये लोग सालों से। तो लेकिन हुकूमत को तो कम अज़ कम जो है वो झंडी करा दी है मौलाना की तरफ से। इसकी वजह ये है कि राना उस्मान, मौलाना फजल रहमान की जो अपनी पार्टी है, अगर वो इस दफ़ा चले जाते हैं हुकूमत के साथ, अगर वो हुकूमत के साथ जाते तो के पी के में उनकी पार्टी की जो रही सही बची कुची जो उसकी साख है वो भी ख़त्म होकर रह जाती। क्योंकि इस वक्त जो है वो मुज़ाहमत की जो सियासत है उसे पसंद किया जा रहा है, एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो बयानिया है उसको पसंद किया जा रहा है। पी टी आई ने आपके सामने उनके निशान उनको क्या मिले, किसी को बैंगन, कद्दू, जूती, यानी हर तजलील करने वाला जो निशान था वो तहरीक इंसाफ वालों को दिया। लेकिन लोगों ने फिर भी जाकर जो है वो बाकायदा देख देख कर निशान जो है वो लगा कर जो है बाकायदा लोगों ने जो है वो उस पर किया और निशान लगाया। पी टी आई को उन्होंने लोगों ने सपोर्ट किया। तो अब मामलात इस तरह हैं। और एक जो मामला राना साहब, एक और चीज़ आ रही है कि ज़राए ने एक चीज़ बताई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अली अमीन गंडापुर हैं उनकी उन्होंने जो है वो बैरिस्टर गौर को एक तजवीज़ दी है कि हमारे ख़िलाफ़ जब इस्लामाबाद में मुकदमात हो रहे हैं तो क्यों ना हम जो हैं वो इनके ख़िलाफ़ मुकदमात, यानी जो अभी मुकदमात हुकूमती वज़रा के ख़िलाफ़ के पी के में हम जो है इनके ख़िलाफ़ जो है मुकदमात का इंदराज कराते हैं। तो बैरिस्टर गौर को ये तजवीज़ दी गई और पार्टी के काफ़ी सारे लोग थे और इस पर बातचीत की गई। और आज जो बैरिस्टर गौर ने तो ये कहा है कि जी हम जो है वो इनके ख़िलाफ़ पर्चे नहीं करवाएंगे, ऐसी बात नहीं है। लेकिन ज़राए से ये बात सामने आ रही है कि अगर किसी अहम हुकूमती शख्सियत को जिस तरह पार्लियामेंट हाउस से इनको उठाया गया, अगर दोबारा पी टी आई के अरकान को इस तरह उठाया गया तो फिर तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो के पी के में उनकी हुकूमत है, वो वहाँ पर हुकूमती वज़रा के ख़िलाफ़ जो है मुकदमात का इंदराज करवाएंगे। यानी अब जो ईंट का जवाब है वो पत्थर से दिया जाएगा। आप क्या समझते हैं? जी बिल्कुल, जैसे कि ज़रीफ जो इस वक्त के पी के में सूरत हाल है, लकी मरवत की पुलिस जो है वो एहतजाज पे है। बाजोड़ की पुलिस ने आज ऐलान किया है। इसके अलावा डेरा इस्माइल ख़ान की पुलिस ने जो है ऐलान किया है हड़ताल का, और उन्होंने कहा है कि हम तब तक स्ट्राइक जारी रखेंगे जब तक ये फोर्सेस जो हैं वो इलाका नहीं छोड़ती।
اب دیکھیں اہم صورتحال اور ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اسی حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے آج پارلیمنٹ کے ایوان میں بھی کہا ہے کہ اس وقت حالات سنگین ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک طرف کبھی نہیں دیکھا گیا کہ پولیس ہڑتال پہ چلے جائے، اب اس وقت پولیس جو کے پی کی وہ ہڑتال پر چلے گئی ہے، اور الٹیمیٹم دیا گیا ہے فورسز کو کہ فوری طور پر آپ یہ علاقہ چھوڑیں تاکہ ہم جو اسٹیبلٹی ہے یہاں پر، جو سیکیورٹی پر تمام تر معاملات ہیں، ان کو کنٹرول سنبھال سکیں اور ہم امن لائیں گے، صرف ایک مہینہ ہمیں دیں۔ تو دیکھیں حالات سنگین سے سنگین تر ہوتے جا رہے ہیں، طاقتور حلقے جو ہیں ان کی جانب سے کسی قسم کی کوئی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی، وہ اسی لائن پر لگے ہوئے ہیں، جیسے کہ پارلیمنٹیرین جو ہے وہ گرفتار ہوئے، کیسے تذلیل کی گئی، کیسے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر لائٹیں بند کر کے ان کو گرفتار کیا گیا، ٹارچ کے ساتھ تالے توڑے گئے، مختلف طریقوں سے جو لیکن 5 ملازمین دیکھیں، اسپیکر قومی اسمبلی نے جان بوجھ کے یہ 5 ملازمین کے حوالے سے دیکھیں، آج انہوں نے پارلیمنٹ میں بھی تحریک انصاف والوں نے کہا کہ آپ نے 5 ملازمین کو تو ہٹایا ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں ان ملازمین کا کیا قصور کہ ایک کون ان کو ڈائریکشن دے رہا تھا اور ان لوگوں کو اندر لایا تھا؟ اس میں سیکیورٹی ادارے ملوث ہیں، ان سے انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ عمر ایوب نے یہ کہا، عمر ایوب نے کہا کہ جو تمام اداروں کے سربراہان ہیں، جس میں آرمی چیف، جس میں وزیر اعظم پاکستان، ان سب سے کہا جائے کہ کن لوگوں نے یہ کیا، کن کی ڈائریکشن پہ کیا، یہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہو کہ سی ڈی اے کے لوگوں کے چھوٹے چھوٹے ملازمین، اسسٹنٹ ڈائریکٹر کو آپ معطل کر دیں، یا پھر آپ اس طرح کے لوگوں کو معطل کر دیں جو سارجنٹ ان لاجز ہیں۔ تو آپ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہم اس کو نہیں مانتے، آپ ایکشن کرنا ہے تو بڑا ایکشن کریں جو کہ نظر بھی آئے۔ دوسری طرف مولانا فضل الرحمان نے آج اسٹریٹ فارورڈ کہا ہے کہ حکومت کے کسی بھی ایسے اقدام میں جس میں کسی کو ایکسٹینشن مل رہی ہو، چاہے وہ پاک فوج کا ادارہ ہو یا پھر عدالتی ادارہ ہو، میں ایسے کسی اقدام میں حکومت کے ساتھ نہیں ہوں۔ اور اسٹریٹ فارورڈ جیسے کہ حکومت کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ نمبر پورے ہو گئے ہیں، مختلف صحافی اینکر جو ہے وہ ڈھول بجا رہے تھے کب سے کہ نمبر پورے ہو گئے ہیں، اب تو جوڈیشل پیکیج آئے گا، اور اسی نمبر پورے کی آواز کو سنتے ہوئے سپریم کورٹ کی جانب سے بھی اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ ایک دن قبل سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ایک اجلاس تھا، اس میں یہ انہوں نے کہا کہ میں ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتا، چیف جسٹس آف پاکستان نے مجھے ایکسٹینشن نہیں چاہیے، میں انکار کر دیا، اور یہ چلا ٹی ویوں پہ کہ انکار کر دیا۔ اس سے اگلے دن ایک پریس ریلیز جاری ہوتی ہے، اس پریس ریلیز میں کہا جاتا ہے کہ اگر قانون کے میں سیاق و سباق تو مجھے نہیں پتہ، لیکن اس میں یہ کہا گیا کہ اگر کوئی قانون بنتا ہے تو اس میں کسی قسم کی کوئی آر نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ مطلب اگر ایکسٹینشن ساروں کو مل رہی ہے تو مجھے بھی مل جائے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ تو اس حوالے سے کیٹیگوریکلی مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اس طرح کی ایکسٹینشن کی میں کسی بھی ایکسٹینشن کے حوالے سے حکومت کی حمایت نہیں کروں گا۔ ایک جوڈیشل پیکیج لایا جائے، ہزاروں کیسز پڑے ہوئے ہیں، سیاسی کیسز کی وجہ سے جو ہے وہ عام آدمی کا کیس نہیں سنا جاتا، اور بڑی زبردست تقریر کی، اور ایسا لگا کہ جیسے کہا جاتا تھا مولانا فضل الرحمان کو کہ وہ زیرک قسم کے سیاستدان ہیں، تو سب سے سمجھدار سیاستدان جو لگے وہ ہمیں مولانا فضل الرحمان لگے۔ بالکل دیکھیں مولانا فضل الرحمان اگر چلے جاتے تو انہوں نے اپنی پارٹی کو مولانا صاحب یہی مولانا فضل الرحمان اگر جو ہے نا، یعنی مولانا فضل الرحمان نے اگر حکومت کی طرف چلا جا رہا تھا تو آپ نے جو ہے وہ آپ لوگوں نے مولانا کے خلاف وہ لفظ پی ٹی آئی کی طرف چلا گیا تو آپ مولانا کی تعریفیں شروع کر دی۔ بہت شکریہ، آج کے پروگرام کے ساتھ رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔